अब्दुल्ला हमीद गुल साहब ने हमें फिर से ज्वाइन किया है, उन्हें शामिल गुफ्तगू कर लेते हैं। सर, जैसे कि हम बात कर रहे थे कि जो मकबूजा कश्मीर में हुकूमत है वो पावरलेस है, वो मोदी के अहकामात पर चलती है। अगर हम मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत की बात करें तो सुप्रीम कोर्ट मोदी के हक में फ़ैसला करती है। तो ऐसा लग रहा है कि मोदी ही भारत को चला रहे हैं। जो सेकुलर होने के दावे किए जाते हैं कि हम सेकुलर हैं, बहुत बड़ी जमहूरियत है, वो सब झूठे हैं, सिर्फ दिखाने के लिए हैं। लेकिन सेकुलरिज्म का नारा जो है वो तो खत्म हो गया ना, क्योंकि जब आरएसएस का एक जो है दहशतगर्द जिसका नाम था नथुराम गॉडसे जी, ये वही आदमी था जिसने गांधी को कत्ल कर दिया था। और जब आरएसएस की हुकूमत आई जो कि बीजेपी की शक्ल, जो कि उनका एक सियासी चेहरा है, तो उसने सबसे पहले क्या किया कि गांधी के मुजस्मे उतारना शुरू कर दिए और नथुराम गॉडसे के लगाना शुरू कर दिए। तो इसलिए पहली बात तो ये साबित हो गई कि भारत का जो बयानिया था एक सेकुलर और लिबरल इंडिया का, वो तो जो है जमीन बोस हो गया। अब एक भारत का आरएसएस का जो कि राष्ट्रीय सेवक संघ परिवार जो है उसके हवाले से एक बयानिया सामने आया है और वो है दहशतगर्दी का। आप देख लीजिए, इसको तो छोड़ें, इस वाक्य को जरा साइड पे कर दें, जरा पीछे चले जाते हैं। तो कनाडा के अंदर कौन था? क्या कनाडा में भी कश्मीरी लोग थे? तो फिर कनाडा में जस्टिन ट्रूडो जो है वो तो मुसलमान नहीं है, उसने जो है फ्लोर ऑफ द हाउस पे क्या भारत की एक्सपोर्ट ऑफ टेररिज्म पे बात नहीं की थी? क्या 8 आदमियों को जो है वो फांसी की सजा कतर के अंदर नहीं हुई भारतीय रॉ के लोगों की? क्या अमेरिका के अंदर इनका जो बेनकाब नहीं हुआ प्लान? क्या इसी तरह बरतानिया के अखबारात में भारतीय जो इस दहशतगर्दी के एक्सपोर्ट के लिए क्या नहीं लिखा गया? क्या अमित शाह और क्या इसने राजनाथ सिंह ने और अजीत डोवल ने अपने बयानात में कबूल नहीं किया कि वो पाकिस्तान में 12 लोगों को टारगेट किल करवा चुके हैं? और फिर इससे भी बढ़कर बात यह है कि एक किताब है 1995 में लिखी गई, एक किताब बड़ी अहमियत की हामिल है, इसका नाम है द मेडो किताब जो है वो एड्रियन और क्लार्क की लिखी हुई है और अब इसको 30 साल हो गए हैं। उसके अंदर उन्होंने बताया कि भारत की रॉ ने बकायदा एक मिलिटेंट ग्रुप जो है वो बनाया जिसका नाम अल फारान था। और अल फारान ये वो ग्रुप था जिसने पहलगाम में ही, जिधर ये वाकया पेश आया, पहलगाम के अंदर ही उन्होंने 6 गैर मुल्की जो ये टूरिस्ट थे उनको जो है वो अगवा किया और उसके बाद उनके सर कलम कर दिए गए। अब आप मुझे ये बताइए कि अगर ये उन्होंने कोई ऐसा इल्जाम लगाया था तो 30 साल में भारतीय सरकार ने उनको जो है वो कोई हर्जाने का नोटिस या दावा किया? और अगर नहीं किया तो क्यों नहीं किया? इसका मतलब यह है कि भटियारा है नाजी, इसके अंदर ये मामला इनका ये गलत है, ये झूठे हैं, ये 2 नंबर लोग हैं, ये पाकिस्तान के ऊपर इल्जाम लगा के बात करना चाह रहे हैं। इनकी हालत ये है कि इन्होंने 4 ब्रिगेड 10 लाख फौज की मौजूदगी के बावजूद 4 ब्रिगेड फौज यानी कि 1 डिव से ज्यादा फौज जो है वो इन्होंने वहां अभी भारत ने कश्मीर में भेजी है। इनकी जो महर रेजिमेंट है जो कि मशहूर है जंगल वॉरफेयर के लिए, ये अब्दुल हमीद लोन साहब बखूबी जानते हैं इस बात को, वो बुरी तरीके से वहां पिट गई है, नाकाम हो गई है। और इसके बाद उन्होंने जो हीरोन ड्रोन जो कि इन्होंने इजराइल से लिया, वो इन्होंने वो जंगलात के अंदर जो है वो निगरानी करता है, वो पहला जब ड्रोन इन्होंने उड़ाया तो वो जाके अपने ही फौजी के खंबे के साथ लग गया और वहां फौजी भी हलाक हो गया और वो ड्रोन का प्रोजेक्ट भी गर्क हो गया। अब देखिए, बात यह है कि ये फॉल फ्लैग ऑपरेशन जो ये करते हैं, और भारतीय मीडिया का तो क्या, उनको तो सिर्फ उनके ऊपर क्या 2 हरफ ही भेज सकते हैं कि जो एक जमाने में भारतीय मीडिया को जो है वो कूद गया कि 5वीं मंजिल सरीना के ऊपर, जो अफगानिस्तान के अंदर सरीना होटल है, वहां आईएसआई का एक ऑफिस कायम है, जबकि उस होटल की मंजिल ही 4 है। तो ये तो इनका आलम है। तो ये जो अभी पाकिस्तान के ऊपर अचानक इन्होंने इल्जामात लगाना शुरू कर दिए और भारतीय मीडिया को 5 मिनट में सब कुछ तश्तज़बाम हो गया कि ये पाकिस्तान ने किया है, ये दुनिया की हमदर्दियां लेना चाह रहे हैं और ये जो दुनिया को ये बताना चाह साहब, रहे अब हैं। यही सवाल है सर, यही जो आपने भी बात की, दुनिया की हमदर्दी ये लेना चाहते हैं जब एक ही स्क्रिप्ट बार बार रिपीट हो रहा है। अभी किताब का आपने हवाला दिया, माजी के बेतहाशा ऐसे वाकयात हैं जो खुद बजाते सबूत हैं वो वाकयात तमाम, और पूरी दुनिया के सामने है सारी सूरत हाल।
اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ عالمی برادری بالخصوص امریکہ سے ایک ہمدردی تو ملتی ہے. امریکہ کی ہمدردی نہیں مل رہی. امریکہ کوئی بیوقوف نہیں ہے. اس کو ذرا سائڈ پہ رکھیں نا. مجھے یہ بتائیں, امریکہ کی اپنی جو سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی, دنیا کی نمبر 1 ایجنسی جو اپنے آپ کو خود ساختہ بولتے ہیں, وہ کیا بولتی ہے؟ وہ آر ایس ایس کو سیفرون ٹیررسٹ کہتی ہے, یعنی کہ زعفرانی دہشت گرد. یعنی کہ وہ لوگ جو کہ ان کا برین چائلڈ ہیں بی جے پی کا, جو ان کے جو بنیاد ہے بی جے پی کی, اس کو وہ سیفرون ٹیررسٹ کہتے ہیں. یہ سی آئی اے کہہ رہی ہے, یہ پاکستان نہیں کہہ رہا, آپ نہیں کہہ رہے, میں نہیں کہہ رہا, کوئی اور نہیں کہہ رہا, بلکہ سی آئی اے کہہ رہی ہے. تو پھر وہ سی آئی اے پہلے یہ بتائے نا کہ وہ سیفرون ٹیررسٹ کو آج آپ ان کے ساتھ ہمدردی کیسے کر رہے ہیں؟ یہ ابھی آپ نے جو بتایا ہے, دیکھیں نا, میں تو اس کو کل سے بول رہا ہوں کہ یہ چت سنگھ پورا گاؤں جو تھا اننت ناگ کے اندر, 36 لوگوں کو وہاں سکھوں کو قتل کر دیا گیا. 20 مارچ کو 21 مارچ کو بل کلنٹن آ رہے تھے. یہ ہر بار لوگوں کے آنے سے پہلے ہی واقعات جنم لیتے ہیں. پلوامہ کے اوپر دیکھیں, انہوں نے جوائنٹ انکوائری کی بات کی تھی کہ جی پلوامہ پہ جوائنٹ انکوائری ہوگی, لیکن پھر پتہ چلا کہ اننت ناگ سے جو ہے وہ انہوں نے جہاز اڑائے 8 پاکستان میں آئے اور پاکستان کی وائلیشن کی, جبکہ اس ٹائم پہ جوائنٹ انکوائری تو انہوں نے رکھی نہیں تھی. تو پھر یہ کس سے چھپ رہے تھے؟ کیوں یہ جو ہے وہ کنارہ کشی کر رہے تھے؟ بھارت کیوں نہیں؟ ابھی جیسے آپ نے ذکر کیا کہ بھارت کو کوئی ہمدردی نہیں ملتی ہے, اور آپ نے بھی بولا کہ سی آئی اے نے سیفرون ٹیررسٹ کا ایک ٹائٹل دیا ہے بھارت کو, لیکن دوسری جانب مقبوضہ کشمیر کی جو تحریک آزادی ہے, جس طرح سے بھارت اسے سرعام کچل رہا ہے, اور یہ حالیہ جب ہم یہ فالس فلیگز کے واقعات کا ذکر کرتے ہیں زیادہ تر وہیں پر ہو رہے ہیں, تو وہاں پر پھر ہم عالمی برادری کی آنکھیں بند کیوں دیکھتے ہیں؟ کیوں اقوام متحدہ کی جو قراردادیں ہیں, جو پلیبسائٹ منظور ہوا ہے, وہ نہیں ہو رہا؟ بڑا زبردست سوال ہے آپ کا. اس کا سمپل ایک ہی جواب ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارتی جو پروپیگنڈا ہے, بھارتی جتنی چیزیں, پہلی بات یہ ہے کہ اب جس طریقے سے مغربی میڈیا کے اندر بھارت کا منہ کالا ہوا ہے, ان کی جو اندرونی جو سازشیں تھیں وہ بے نقاب ہوئی ہیں, اس کے بعد سے بھارت جو ہے وہ سٹپٹا گیا ہے, ان کو سمجھ نہیں آ رہی. اور دوسرا ان کا ایک اور ہے کہ وہ ان کو اس لیے نہیں نظر آ رہا کیونکہ وہ چین کی مخاصمت میں جو ہے وہ یہ سارا کام ہو رہا ہے. چین جو ہے وہ پاکستان کا دوست ہے, اور چین پاکستان کے ساتھ ایک اسٹریٹجک اور نیچرل ایلائی بن کر کھڑا ہوا ہے. اور ہمارا جو ایک سی پیک کا منصوبہ ہے, بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کا منصوبہ ہے, وہ ان کو تکلیف دے رہا ہے. اب آپ دیکھیں نا, بھارت کے پیٹ میں مروڑ اٹھنا جائز ہے. ایک طرف ان کا بنگلہ دیش میں جو ان کا آج 2 قومی نظریہ, جس کو اندرا گاندھی نے جو ہے وہ کہا تھا کہ ہم نے خلیج بنگال میں ڈبو دیا, خلیج بنگال میں تو بھارتی سینا ڈوب گئی, بھارتی را ڈوب گئی, ان کی جو منسٹری آف فارن افیئرز ڈوب گئی, ان کی بی جے پی کی حکومت ڈوب گئی. جب وہاں پاکستان زندہ باد کے نعرے لگنا شروع ہو گئے, جب پاکستان کے جھنڈے جو ہے وہ لہرائے جانے لگے, قائد اعظم زندہ باد کے نعرے لگنا شروع ہو گئے, تو بھارت کی جو پچھلے اتنے دہائیوں سے جو وہ انویسٹمنٹ تھی بنگلہ دیش کے اوپر, وہ تو خاک ہو گئی. اس کی وجہ سے بھارت کو بہت تکلیف ہو رہی ہے. بھارت کی جو فارن پالیسی ہے وہ زیرو ہو گئی ہے. سر, اگر ہم پاکستانی پرومیننٹ سیاستدانوں کی بات کریں تو ان کی جانب سے ابھی کسی قسم کا کوئی بیان سامنے نہیں آیا. کیا پاکستانیوں کی یہ پالیسی ہے کہ اگنورنس از دا بیسٹ پالیسی, کہ آپ اگنور کرو, جواب ہی نہ دو جھوٹ کا, پروپیگنڈا کا؟ بالکل واضح نظر آ رہا ہے. دیکھیں نا, اس ٹائم پہ جو پاکستان کے ہمارے جو ویسے تو سیاستدان وہ ہیں جو ہر چیز کے اوپر بات کرنا چاہتے ہیں اور منٹ کوئی موقع نہیں جانے دیتے. جب ملک کی سالمیت کی بات آئے, جب پاکستان کی سلامتی کا مسئلہ ہو, جب انٹرنیشنل امیج بلڈ کرنا ہو پاکستان کا, جب بھارت کو منہ توڑ جواب دینا ہو, اسرائیل کے اوپر بات کرنی ہو, امریکہ پروپیگنڈا کو نگیٹ کرنا ہو, یہ لوگ کہاں چلے جاتے ہیں؟ آج پوری قوم جو ہے وہ سراپا احتجاج ہے. آج پوری قوم ان سے پوچھنا چاہتی ہے کہ اس ٹائم پہ جب پاکستان کا معاملہ آیا ہے, پاکستان کی بقا کی بات ہے, اور پاکستان پہ یہ حملہ جو ہے یہ نہیں کر سکتے. یہ میں آپ کو بتا دوں, پاکستان ایک نیوکلیئر ریاست ہے. ان کا باپ بھی پاکستان کے اوپر اگر حملہ کرنے کی سوچے گا نا, تو اس کو 10 دفعہ سوچنا پڑے گا, اور نتیجہ 10ویں دفعہ بھی یہی نکلے گا کہ مت کرنا یہ غلط کام. اس بار ہم نے جو ہے نا, نہ ان کا بندہ واپس کرنا ہے, اور نہ ان کے جو ہے وہ ان کے جو جس قسم کے مکروہ عزائم ہیں جو یہ کرنا چاہتے ہیں پاکستان کے حوالے سے, اور ان کو یہ تکلیف ہی اس بات کی ہو رہی ہے
کہ پاکستان کو براہ راست جنگ کے اندر جو ہے وہ یہ کبھی بھی جو ہے وہ انشاءاللہ شکست نہیں دے سکیں گے. اس لیے یہ مکروہ پروپیگنڈے کرتے ہیں. یہ اپنے اندر کا جو ان کی گرتی ہوئی ساکھ ہے، بھارتی بی جے پی سرکار جو کہ اس ٹائم پہ بیساکھیوں کی حکومت ہے، اپنے اتحادیوں کے سر پہ کھڑی ہے، وہ روزانہ وقف بل کے بعد جس طریقے سے ان کا حال برا ہوتا جا رہا ہے، یہ ایسی صورت کے اندر جو ہے وہ اپنے آپ کو نکالنا چاہ رہے ہیں، ایسی صورت سے جو ہے اپنے آپ کو باہر لانا چاہ رہے ہیں، اور اس کے لیے یہ سیاسی کارڈ جو ہے وہ پاکستان مخالفت کا یہ کھیل رہے ہیں. یہ سیدھی سی بات ہے، بھارت کو پوری دنیا کے اندر اور پاکستان پورے مخالف کارڈ بھارت کی جانب سے کھیلا جا رہا ہے، تو پھر اب سچویشن ٹٹ فور ٹیٹ کی ہے، تو اب بھارت مخالف کارڈ پاکستان کس طرح کھیلے؟ یہ تو دیکھیں نا، ہمارے سیاستدانوں کا کام ہوتا ہے، اوپینین میکنگ جو ہوتی ہے وہ سیاستدانوں کا کام ہوتا ہے. ریاست کا کام جو ہوتا ہے وہ اپنے ملک کی سرحدوں کو، اپنی جغرافیائی اور نظریاتی حدود کو جو ہے وہ محفوظ کرنا ہوتا ہے، اور الحمدللہ وہ محفوظ ہیں. دیکھیں، ایک آرمی چیف صاحب کا ابھی بیان آیا تھا جو کہ انہوں نے ایک کانفرنس کے اوپر، جو اوورسیز کانفرنس تھی اس کے اوپر بات کی. انہوں نے کہا کہ ہم نظریاتی طور پر بھارت سے سپیریئر ہیں. اب یہ بات بھارت کے لیے جو ہے وہ ایک گلے کی ہڈی بن گئی ہے. ان کو یہ ایشو آ رہا ہے کہ یہ بات کیسے کر دی. اس لیے اب جو ہمارے سیاستدان ہیں ان کو یہ چاہیے کہ وہ اس کے اوپر، اور علماء کرام جو ہے وہ ایک مضبوط موقف اختیار کریں، کیونکہ بھارت جو ہے کوئی بھی مس ایڈونچر جو ہے وہ کرنے جو ہے وہ ظاہر ہے ان کی خواہش تو ہوگی کہ وہ ضرور کرے، تاکہ اپنے اندرونی جو مشکلات ہیں ان کی توجہ جو ہے وہ دنیا سے ہٹا کے، بھارت سے ہٹا کے پاکستان پر ڈال دے. لیکن ایسا ہونے نہیں لگا. انشاءاللہ تعالی پاکستان مضبوط ہے، پاکستان کا دفاع مضبوط ہاتھوں میں ہے، اور الحمدللہ ہمارا عبداللہ صاحب پاکستان کا دفاع مضبوط ہاتھوں میں ہے. سر، آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب پاکستان کو اپنے دوست ممالک کے ساتھ سفارتی تعلقات کو اس حوالے سے بالخصوص زیادہ فعال کر کے ایک مشترکہ بیانیہ جاری کرنا چاہیے بھارت کی ان حرکات کے حوالے سے؟ جی بالکل، میرے خیال میں پاکستان کو جو ہے یونائٹڈ نیشن کو فوراً خط لکھنا چاہیے، OIC کو خط لکھنا چاہیے، تمام سفیروں کو جو ہے وہ جتنے بھی غیر ملکی سفیر پاکستان مقیم ہیں ان کو ایک وائٹ پیپر ایشو کیا جائے، اور یہ تمام باتیں جو کہ میرے خیال میں ابھی میڈیا کے اوپر آئی ہیں، یا ہماری جو میرے خیال میں حکومت کا موقف ہے اس کو سامنے رکھ کے ہمیں میرے خیال میں تمام جو انٹرنیشنل لوگ ہیں ان کو بلا کے بات کرنی چاہیے. اور ایک وزارت خارجہ جو ہے میرے خیال ہے بہت جلد اس کا اہتمام بھی کر رہی ہوگی یقیناً، اور ان کو ایک جوائنٹ پریس کانفرنس اس کے حساب سے کرنی چاہیے، اور بھارتی سفیر کو بلا کے احتجاج کرنا چاہیے، پوچھنا چاہیے کہ آپ کا میڈیا اتنا ارریسپانسبل ایکٹ کیوں کر رہا ہے، اور وہ بھی باقی ثبوت کے بغیر، کسی شواہد کے وہ بات کر رہا ہے. صرف پاکستان مخالف وار مونگرنگ جو ایک مینٹالٹی ہے اس کو ختم ہونا چاہیے، ورنہ اگر یہ کرنا چاہتے ہیں تو یہ کر کے دیکھ لیں ایک دفعہ. بھارت ادھر ادھر کی بکواس بند کرے، ادھر دے شوڈ کم اپ اور دے جسٹ شٹ اپ. عبداللہ بھائی صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ بالخصوص امریکہ کے ساتھ اب اس حوالے سے پاکستان کو کیا پالیسی اپنانی چاہیے، کس طرح سے وہاں پر اپنے سفارتی ذرائع فعال کیے جانے چاہیے کہ اب امریکہ کی جانب سے بھی بھارت کے لیے کوئی بیان آئے سخت؟ جب سے امریکہ نے اسلحہ لینے کی افغانستان سے بات کی ہے تو ظاہر ہے پاکستان میں ان کے وفود آنا شروع ہو گئے ہیں، اور پاکستانی حکومت کے ساتھ ان کے مراسم بہتر ہو رہے ہیں. بھارت کو یہ بات بہت جو ہے ایک پھانس کی طرح جو ہے وہ چبھی ہوئی ہے، اور وہ یہ برداشت نہیں کر رہے. اس وجہ سے وہ امریکہ کے حوالے سے پاکستان کے لیے دل میلا کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن ظاہر ہے امریکہ کو بھی یہ بات معلوم ہے، ان کو اچھی طریقے سے اندازہ ہے کہ بھارت اس قسم کے فالس فلیگ آپریشن کرتا ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان آ جانا کہ ہم بھارت کے ساتھ کھڑے ہیں، میرے خیال میں یہ قبل از وقت تھا. لیکن کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ایک جذباتی آدمی ہیں، اور وہ ایک اسپیشلی ایک بھارت کے لیے چین مخاصمت کے حوالے سے وہ ایک ان کا کردار سمجھتے ہیں. لیکن اس سب کی بات سے کچھ فائدہ نہیں ہوگا. پاکستان ایک حقیقت ہے، اور حقیقت جو ہوتی ہے وہ روز روشن کی طرح ان سب باتوں سے کچھ فائدہ نہیں ہوگا. ہم پہلے بھی دیکھ رہے ہیں، ہر فورم پر آواز بھی اٹھا چکے ہیں، اور یہ بھارت کا کوئی پہلا پروپیگنڈا نہیں ہے. آئے روز ایسے پروپیگنڈے ہوتے ہیں، کینیڈا کی بات کی جائے، امریکہ کی بات کی جائے، بھارت کا چہرہ تو بے نقاب ہو چکا ہے. پھر یہ ساری طاقتیں مل کر بیٹھتی کیوں نہیں ہیں، اور بھارت کو مکمل طور پر لگام کیوں نہیں ڈالا جا سکا؟ اس کی کیا وجوہات ہے؟ کیونکہ ہر فورم پر آواز تو ہم آلریڈی اٹھا چکے ہیں.
देखिए, उन्होंने एक जब कॉन्डोलीजा राइस थी उनकी वजीर खारजा अमेरिका की, और उसके बाद जो है वो हिलरी क्लिंटन आई, तो उन्होंने भारत को एक नई जो है वो जहद दी, और उन्होंने कहा कि ये हमारे नेचुरल एलाई हैं। स्ट्रेटेजिक पार्टनर था पाकिस्तान, जबकि अब तो पाकिस्तान उनका स्ट्रेटेजिक पार्टनर भी नहीं रहा, लेकिन नेचुरल एलाई जो होता है वो हमेशा रहता है। इसलिए उन्होंने भारत के हवाले से एक मखसूस सोच जो है वो अपना ली है, क्योंकि वो ये समझते हैं कि चीन के मुकाबले में अगर हम किसी को खड़ा कर सकते हैं तो वो भारत इस खित्ते का चौधरी होगा। 1995 में न्यूज़ वीक के अंदर एक बकायदा ग्लोबल पुलिसमैन का एक आर्टिकल आया था जो 8 पेजों के ऊपर मुहित था, और इस खित्ते का जो पुलिसमैन अमेरिका ने जिसको बनाया था, थानेदार दूसरे लफ्जों में, वो कोई और नहीं बल्कि भारत था। ये एक पुरानी सोच है, ये एक पुरानी फिक्र है अमेरिका के अंदर, और आप देख लें कि आज CIA की जो चीफ हैं अमेरिका के अंदर, वो तुलसी गैबर्ड हैं जो कि भारतीय निजात हैं। जो JD वेंस हैं, उनकी बीवी जो हैं वो इस टाइम पे भारतीय आंध्र प्रदेश वजीर एक हिंदू खातून है, और इसी तरीके से उनकी इंतजामिया के अंदर बेतहाशा भारतीय निजात और हिंदू लोग जो है वो मौजूद हैं। इस वजह से जो अमेरिका की सोच के ऊपर भारत का जो बंदर है वो मंडला रहा है। तो अब्दुल्ला साहब, जैसे कि हम देखते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ऑर्डर्स भी जारी किए गए, टैरिफ के हवाले से हो या वीज़ास के हवाले से हो, पाकिस्तान में ऐसी सतह पर कोई ना कोई सख्ती अपनाई नहीं जाती। जैसे कि हम देख रहे हैं कि गैर कानूनी मुकीम जो लोग हैं उनकी बेदखली का भी अमल जारी है। मुकम्मल तौर पर खात्मा कैसे हो सकता है, क्योंकि गठजोड़ यहाँ भी है, कुछ अंदरूनी अनासिर हैं जो यहाँ पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, चाहे वो सोशल मीडिया के थ्रू हो, भारत के कुछ ना कुछ ताने बाने यहाँ भी जुड़ते हैं। तो वो मुकम्मल तौर पर खात्मा आप कैसे मुमकिन बना सकते हैं? क्या सिफारती सतह पर इस तरह के इकदाम करने की जरूरत है? आपने तो लाजवाब किस्म की बात कही है कि उनके ताने बाने मौजूद हैं। इसमें तो कोई शक व शुबा नहीं है कि भारत का जितना मकरू प्रोपेगेंडा है, खास तौर पे पाकिस्तान के हवाले से, अफसोस कि चंद गद्दारों की वजह से उसको दवाम बख्शा जा रहा है। और हमें मालूम है कि वो कौन लोग थे जो कि भारतीय निजात जो वजीर आजम थे बरतानिया के ऋषि सुनक, उनकी दौरे हुकूमत के अंदर उनको भारत के पाकिस्तान से भागे हुए भगोड़ों के आदिल राजा जैसे लोगों को वीज़े मिले गए, उनको वहां रखा गया, जो पाकिस्तान पे भौंकने के लिए हर वक्त मौजूद होते हैं। और हमें ये भी पता है कि डिसइंफो लैब वगैरह जो थी वो भारत किस तरह से चला रहा था, ये उन्होंने अरबों रुपया जो है वो इसके ऊपर लगाया हुआ है। और पाकिस्तान के अंदर भी आप देखें कि सोशल मीडिया अकाउंट्स जो हैं, आपको उनके अंदर जो फौज, यहाँ के लोग तो फौज लिखते हैं, आपको फौरन भारतीय का पता चल जाएगा जो फौज लिख रहा होता है, पे से लिख रहा होता है फौज को। तो इसका मतलब ये है कि ये वो सारे के सारे लोग हैं जो कि इंडियन जो बॉट्स के जरिए या इंडियन जो लोग ऑपरेट कर रहे हैं बकायदा, और एक कसीर तादाद में मौजूद हैं। आप ये भी देखिए कि 810 मिलियन का एक गबन हुआ जो कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के अंदर उन लोगों के हवाले से सामने आया, अखबारात और मीडिया की जीनत बना, जिसके अंदर ये पता चला कि 1284 लोग जो है उनको बकायदा PTI की हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा ने हायर किया और सोशल मीडिया वॉरियर्स का नाम दिया, और कम से कम तनख्वाह जो थी वो 25,000 रुपया माहाना थी। और ये 810 मिलियन पाकिस्तान का जो था वो गबन हुआ। तो अब आप मुझे ये बताएं कि आपको अब समझ आएगी कि ये क्या वजह है कि इसके ऊपर जो है क्यों नहीं खामोशी जो है वो इख्तियार हो रही। क्या वजह है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो अफगानिस्तान के हवाले से तो बड़ी मुतहर्रक रहती है, लेकिन मैं ये चाहूँगा कि अली अमीन गंडापुर साहब या बैरिस्टर सैफ साहब अब ज़रा पहलगाम के वाक़े के ऊपर भी भारतीय मीडिया को और भारत के सरकार को आड़े हाथों लें, ताकि हमें भी नज़र आए कि कौन पाकिस्तान के साथ खड़ा है और कौन पाकिस्तान की मुखालफत कर रहा है और कौन इस तरीके से भारत के हाथ मजबूत कर रहा है। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जिसको हमें देखना पड़ेगा। और साथ ही साथ जो है, जैसे मैंने गुजारिश की कि पाकिस्तान के अंदर वो लोग जिनको, एक तो वो लोग हैं जिनको मासूम लोग हैं, उनको पता नहीं है, वो मीडिया के प्रोपेगेंडा का शिकार हो जाते हैं। लेकिन आप जैसे जो मीडिया के ऊपर लोग बैठे हैं माशाल्लाह, जो पाकिस्तान का परचम सरबुलंद कर रहे हैं, मुझे आज फख्र हो रहा है
अपने पाकिस्तानी मीडिया को देख के कि वो किस अंदाज के अंदर भारत को आड़े हाथों ले रहा है और वो भारत के मकरू अज़ाइम को बेनकाब कर रहा है। शाबाश है पाकिस्तानी मीडिया की, सुनो टीवी की, जिन्होंने जो है वो ये एक बरतर जो है काम वो कर रहे हैं। ये होता है मीडिया का काम। आप देखें ना कि भारतीय मीडिया इस टाइम पे चिल्ला रहा है। अभी आपने वो जनरल बख्शी की तस्वीर देखी, उसमें और एक मतलब एक पागल जानवर के अंदर जो है क्या फर्क रह जाता है। उसकी आप वो वीडियो देखें, उसकी तस्वीर देखें तो वो ऐसे लग रहा है कि हिस्टेरिक हो गया है, अपने आपे में नहीं रहा। वो एक फौजी जनरल था या घिसियारा था जिसको बात करने की तमीज नहीं है। बदतमीज आदमी जो पाकिस्तान के ऊपर वो बात कर रहा है। इस किस्म के म्यार के गंदे जर्नैल जो है वो भारत में मौजूद हैं, तो भारत की फिर सेना जो है वो क्या करेगी? फिर वो सेना जो है वो जगह जगह अब्दुल्ला साहब, हैरत की बात यह है जैसे कि आपने कहा कि अब तो मीडिया भी आवाज उठा रहे हैं और यकीनन बारहा उठा भी चुका है। हर मीडिया फोरम पर इस तरह की बातें हो भी रही हैं। अब तो बच्चा बच्चा जानता है कि भारत के नापाक अज़ाइम क्या हैं, लेकिन फिर भी भारत की जग हसाई हर जगह हो चुकी है, फिर भी भारत को शर्मिंदगी नहीं होती है। हैरत की बात यह है कि जैसे मोदी अमन की बात करते हैं और कहते हैं कि जी दूसरा मुल्क या दूसरे ममालिक पर प्रोपेगेंडा किया जाता है, तो अमन की बातें करने वाला अगर मुल्क इस तरह की हरकतें कर रहा है तो उसको खुद शर्मिंदगी नहीं होती है? नहीं, शर्मिंदगी कौन सी होती है? वो ये ढटाई है इनकी, बेशर्मी है, बेगैरती है, और क्या है कि इनको किस तरह से शर्म। वो जिस आदमी को यहाँ पाकिस्तान में टी वॉज फैंटास्टिक कह के वो चला गया, एक जहाज वो हमारे हवाले कर गया एक चाय की कीमत एक 10 रुपए की प्याली के पीछे, तो अब आप मुझे बताएं कि उसको जाके उन्होंने सबसे बड़ा अवार्ड दे दिया। किस बात का अवार्ड दिया? कि बेगैरत आदमी जो है, तुम जहां गिराए पाकिस्तान के अंदर, मार खा के आए पाकिस्तानी फौज से, तुम्हें पाकिस्तानी फौज ने कपड़े पहनाए क्योंकि तुम्हारे कपड़े तक उतरवा लिए गए थे, तुम्हारे पास कपड़े तक नहीं थे, तो पाकिस्तानी जो तुम्हारे कपड़े जब तुम पहन रहे थे तो वो वीडियो नहीं बनी होगी, तो वो अभी फिर दिखाएं अभिनंदन की कि अभिनंदन कैसे फिर रहा था वहां पाकिस्तान में। क्या बकवास करते हैं ये लोग। तो असल मसला यहाँ यह है कि ये उसने जाके वो नरेंद्र मोदी ने उसको मिलिट्री अवार्ड दे दिया। किस बात का? बेशर्मी का अवार्ड, बेहयाई का, बेगैरती का, जंग में मार खाने का अवार्ड। किस बात का अवार्ड मिला उसको? पाकिस्तानी आम आवाम से जो है वो शहरियों ने मार मार के मोदी सरकार का ये बयानिया भारत के अंदर भी अब आजकल के दौर में भी ये मकबूल हो पाएगा कि जब खुद उनकी हुकूमत इत्तेहादियों के सहारे टिके हुई है? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि ये ऐसा होगा। आप देखेंगे कि बहुत जल्द इसके ऊपर मुखालिफ आवाजें आपको उठती नजर आएंगी। अभी तो क्योंकि भारतीय मीडिया जो है वो बिल्कुल अपने जोश जज्बात और अपने हवास खो बैठा है, पागल जो है वो एक कुत्ते की तरह जो है वो भौंक रहा है, लेकिन इसका हरगिज मतलब ये नहीं है कि इनका जो है वो एक सेकंड नैरेटिव नहीं आएगा। ये समझ रहे हैं कि हम पाकिस्तान पर कोई हमला कर देंगे, ये समझ रहे हैं कि कुछ और कर देंगे। क्यों? पाकिस्तान पर हमला करना खाला जी का घर है। पाकिस्तान पे हमला करके देखिए ना, इनकी बेचारों के बड़े मसाइल हैं। इनको बांग्लादेश में जिल्लत का सामना करना पड़ा, बलूचिस्तान के अंदर इन्होंने अपना जाफर एक्सप्रेस किया। इनका ख्याल था कि बस बलूचिस्तान ये आज़ाद हुआ, सुबह आज़ाद हुआ, शाम आज़ाद हुआ, वो वहाँ तब्दील हो गया। वहाँ फिर वो सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह उनके जो गिरफ्त है वो मजबूत होना शुरू हो गई और BLA जो है वो पीछे चली गई। उसके आए दिन रोज जो है लोग उनके ऑपरेशन होते हैं, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, उनको जहन्नम वासिल किया जाता है। अब ये सारी चीजें जो हैं भारत को ये लग रहा है कि जो उन्होंने इन्वेस्टमेंट किए थी बलूचिस्तान के ऊपर, खैबर पख्तूनख्वा में TTP के ऊपर और दीगर जगह के ऊपर, वो अब उनकी दम तोड़ती नजर आ रही हैं। उनको वो सियासी लोग जिनको समझ रहे थे कि वो सियासी लोग जो है आके जिन्होंने कश्मीर का सौदा किया था 2019 के अंदर, वो ये समझ रहे हैं कि जनाब अब वो हम किसी तरह से उनको वो आएंगे और फिर भारत की जो मोहब्बत का राग अलापेंगे। ये बातें जो है वो अब जो है वो नहीं चल रही और भारत जो है इस टाइम पे छटपटा गया है, बौखला गया है और यही वजह है कि भारत में फिलहाल भारत बौखला गया है।